अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ पाकिस्तानियों, आपके लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया जा रहा है कौमी राय। हर पाकिस्तानी शहरी का हक है कि वो अपने मसाइल के लिए अपनी राय दे सकता है। MIM न्यूज़ आपको एक प्लेटफार्म फराहम कर रहा है आल पाकिस्तान के हर शहरों में। आज हम पहुँचे हैं आपके इलाका गुलिस्तान जौहर कराची में और आपकी राय लेते हैं। आप पूरे पाकिस्तान से हमें आगाह करें। जो लोग हमारे साथ ज्वाइन होना चाहें इस प्रोग्राम में हमारे साथ एज ए जर्नलिस्ट, तो वो लोग भी हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। सब के लिए ये कौम की आवाज़ है, पूरी कौम तक जाएं, हर दहलीज तक जाएं और लोगों से उनके मसाइल पूछें और लोगों से ही उनके मसाइल का हल, उनकी राय लें कि कौम चाहती क्या है, कौम को क्या करना चाहिए, कौम की जिम्मेदारियां क्या हैं। हमें ये भी समझना है सिर्फ़ इदारों पर मुनहसर करके मुल्क कभी तरक्की नहीं करते, क्योंकि कौमों के भी बड़े किरदार होते हैं मुल्क बनने में। तो कौम को भी अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास करना चाहिए और कौम अपनी राय दे कि हमारे इदारे हमारे साथ हमारे लिए क्या करें, हमें क्या तकलीफ़ हैं, हमारे कौन से इलाके में कौन से मसाइल हैं, उनके हवाले से कौम हमें बताए, तो ताकि इदारों तक जाए, ईवानों तक आपकी आवाज़ जाए। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम जी, कैसे हैं? और सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक है सर। आपका गुड नेम? उस्मान खान। उस्मान खान। सर आपका? मोहम्मद आसिफ। मोहम्मद आसिफ। अच्छा सर, हमारा प्रोग्राम है MIM न्यूज़ के प्लेटफार्म से कौमी राय। तो बहैसियत पाक कौम आपकी क्या राय है मुल्क की सूरत हाल पे? सियासी जमातें हैं, हमारे इदारे हैं और ख़ास कर उसमें हमारी कौम भी शामिल है कि कौम को क्या किरदार अदा करना चाहिए, हमारे इदारों को क्या करना चाहिए और हमारी जमातों को क्या किरदार अदा करना चाहिए। तो आपसे पूछते हैं। सबसे पहले तो जितने भी तरक्की याफ्ता मुल्क हैं उनमें उनके इदारों का एक मेन किरदार होता है। बदकिस्मती से हमारे मुल्क में जितने भी इदारे हैं वो अपना एतमाद खो चुके हैं। जो भी इदारे मुल्क को लेकर चलते हैं वो अपना एतमाद खो चुके हैं और पाकिस्तान का कोई भी जो सच्चा पाकिस्तानी है वो अब किसी पे एतमाद नहीं कर पा रहा है। ये हमारी सबसे बड़ी बदनसीबी है। उसके बाद सबसे ज़्यादा अहमियत होती है हुकूमत की, जो मुल्क को लेकर चलती है। जैसे माँ बाप अपने बच्चों को लेकर चलते हैं, मुल्क की जो हुकूमत है वो भी अपना एतमाद खो चुकी है और कोई भी पाकिस्तानी जो इस हुकूमत पे और आसपास के जो उनके इत्तेहादी हैं अगर उन पे एतमाद करता है तो उनका भी किरदार सही नहीं है, क्योंकि हम अब बहुत सारी चीज़ें खुल के सामने आ गई हैं और खुल के लोग बात करने लग गए हैं। अब वो पहले की तरह डर ख़त्म हो गया है और बहुत सारे इदारे खुल के सामने आ गए हैं। बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। एक उम्मीद की लहर नज़र आई थी इमरान खान के की शक्ल में, उसको भी साइड लाइन कर दिया गया है। अब इस मुल्क का अल्लाह ही हाफिज़ है और नौजवानों की उम्मीद दम तोड़ती जा रही है। अब चोरों की हुकूमत हो, किसी की भी हुकूमत हो, मुल्क के साथ कुछ भी हो, हमारे हुब्बुल वतनी के जो जज्बात हैं वो भी ख़त्म होते जा रहे हैं। हमारा जो 14 अगस्त मनाने का जो मेन वजह थी कि हम आज़ाद हुए थे, हम बिल्कुल आज़ाद नहीं हैं। हम 75 साल से एक ड्रामेबाजी कर रहे हैं। हम शुरू से ग़ुलाम थे, हम आज भी ग़ुलाम हैं, हम आगे भी ग़ुलाम रहेंगे। अच्छा, इसमें सर एक ये बताएं कि कौम सबसे बड़ा किरदार होती है और एक समझ लो कि सबसे बड़ा पिलर स्तून है अपने वतन को कायम रखने में। तो हमारी जो 22, 24, 30 करोड़ आवाम है सर, उनकी ज़िम्मेदारी भी कुछ है, कोई उनका किरदार भी होना चाहिए। तो उसके लिए आप क्या कहें? सबसे पहले तो कौम में शऊर पैदा होना चाहिए कि हम क्या हैं। वो शऊर आता है तालीम से, तालीम आती है सिस्टम से और हमारे पास कोई सिस्टम ही नहीं है। हम बस जो जैसे चल रहा है वैसे ये अल्लाह भरोसे चल रहे हैं और आगे भी ऐसे ही चलते रहेंगे। ना हमारे पास शऊर है, ना हमारे पास हुब्बुल वतनी है, ना हमारे पास मुल्क की मोहब्बत है, ना हमारे पास मिट्टी की मोहब्बत है, ना ज़मीन की मोहब्बत है। हम सिर्फ पैसा कमाना जानते हैं। जब ये चीज़ें नहीं होंगी किसी भी कौम में तो वो कौम नहीं कहलाएगी। बस वो साइकिल की चेन की तरह वो घूमती रहेगी। हम अपना टाइम पास कर रहे हैं और मौत की तरफ जा रहे हैं। दैट्स इट। तो सर आखिरी एक बात आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ठीक है, मान लिया इदारे, हुकूमत, अपोजिशन, XYZ जो है वो कोई डिलीवर नहीं कर पाए कौम को, लेकिन अब इसका हाथ पे हाथ रख के बैठने का तो कोई मकसद नहीं है। यानी कि इसके सलूशन क्या है, कौम क्या करे, इदारों को क्या करना है, उनको एडवाइस क्या दी जाए? देखें, जैसे तुर्की में इनकलाब आया था बस उसी तरह वही हल है, इसके अलावा कोई हल नहीं है।
اور اتنی مہنگائی اتنی مشکلات کے ایک وقت کی روٹی بھی مشکل ہو گئی ہے، تو کون مزدور باہر نکل کے احتجاج کر کے اپنی دہاڑی چھوڑے گا؟ کون جو آفس میں نوکری کرنے والے ہیں وہ چھٹی لے کے باہر روڈ پہ آ کے دھوپ میں کھڑا ہوگا؟ تو سب اپنے بچوں کی روٹی کمانے میں اتنے مصروف ہیں، کوئی اپنے بچوں کو ایک دن کے لیے بھوکا نہیں رکھنا چاہتا. یہ فضول باتیں لگتی ہیں ساری. لیکن ہونا یہ چاہیے کہ ہم سب کو باہر نکلنا چاہیے، ہم سب کو حق کے لیے لڑنا چاہیے، جو سچا ہے اس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اور جو چور ہیں مکار ہیں ان کو اٹھا کے باہر پھینک دینا چاہیے. لیکن ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے. بہت خوب. محترم سوری آپ کا نام محمد آصف صاحب؟ جی آصف. سر آصف صاحب آپ کیا کہیں گے کہ قوم کو کیا کرنا چاہیے؟ آپ کی ایڈوائز ہے ایز اے قوم کیا ہے؟ اداروں کو کیا ذمہ داریاں نبھانی چاہیے؟ حکومتوں کو کیا نبھانی چاہیے؟ ان کی اوپر کیا بنتا ہے اور آپ کیا دیکھتے ہیں؟ جی سب سے پہلے تو میں کہنا چاہوں گا کہ ہم سب کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس وقت ملک کہاں کھڑا ہوا ہے. اور دیکھیں سب سے بڑا جو ہم نے سنا ادارہ آج تک ہم سنتا ہے فوج ہے، اور فوج کو ٹوٹل ہر چیز کا پتہ ہے کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. سب سے پہلے یہی ادارہ ہے، وہ آج یہ سوچ لے کہ اب ہم نے صرف پاکستان کو دیکھنا ہے، نہ عمران کو دیکھنا ہے جو سب سے پہلے چلے عمران نہ عمران خان کو دیکھنا ہے، نہ نواز شریف کو، ان کو نہ دیکھیں. آپ کو پتہ ہے کون سے لوگ زیادہ خراب ہیں. جو خراب ہے اس کو ٹاک دو، اس کو اٹھا کے پھینک دو. سب سے پہلے تو یہ کرنا چاہیے. اچھا اس کے بعد میری نظر میں ایک فوج کا ادارہ، ایک صحافت اور ایک پولیس، اور چوتھا جج، جوڈیشنری جو ہے ہماری عدلیہ. یہ چار ادارے اگر یہ چار ادارے چاہیں تو میں کہتا ہوں کہ آئی تھنک میکسیمم 6 ماہ لگیں گے، اس ملک میں بہتری سے بہتری 100% آ جائے گی. اور میں ان اداروں کا ہاتھ جوڑتا ہوں کہ انہوں نے بھی مرنا ہے، سب نے، فوج نے بھی ختم ہو جانا ہے، ہم نے بھی مرنا ہے. ٹھیک ہے، اب ایسا کر جائیں، اس ملک کی جو حالت ہوئی ہے نا، اس ملک کو آپ 4 ادارے سدھار سکتے ہیں. فوج نہ دیکھے کس کے ساتھ کیا ہے، جو غلط کر رہا ہے اس کو ہٹائے. جج، عدلیہ، وہ ٹوٹل 100% عدل پہ کام کرے. اس کے بعد مین آپ کا ادارہ جاتا ہے. جی بالکل، اور انشاءاللہ میڈیا حاضر ہے. یا فلاں اگر یہ بھی سچ پہ آ جائیں کہ آج سے ہم نے اپنے بچوں کے مستقبل اور سب چھوڑیں، اللہ کو تو جواب دینا ہے نا سر. ہمارے سب کے دلوں کا حال اللہ جانتا ہے. ہمیں آپ جو بندہ جرم کر رہا ہے، جو بندہ مجرم کے ساتھ کھڑا ہے، اسے پتہ ہے کہ میں غلط کر رہا ہوں، وہ آج سے فیصلہ کر لے کہ آج کے بعد میں نے ایسا کچھ نہیں کرنا، اور میں نے اللہ کو جان دینی ہے، میں نے حق اور صف کے ساتھ. انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو سیریس بتا رہا ہوں کہ یہ 4 ادارے صحیح ہو جائیں، کوئی کمٹمنٹ نہ ہو، کوئی رشوت نہ ہو، کوئی پیسہ نہ ہو، ملک سدھر جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. میں ہوپ فل ہوں. انشاءاللہ آمین. ایک مشہور انما الاعمال بالنیات، کہ نیتوں کا دار و مدار عمل پر ہے. عمل کریں گے نا تو سب ہو جائے گا. عمل نہیں ہے ہمارے یہاں، قانون ایک سے ایک بنایا ہوا ہے، قانون بنائے ہوئے ہیں، لیکن کسی بھی قانون پہ عمل نہیں ہے. میں قوم سے کہتا ہوں کہ آپ اپنے دل سے فیصلہ کریں. انٹرنیٹ آ گیا، موبائلز پر دیکھیں، باہر کے جو ادرس کنٹریز ہیں ان کا انوائرمنٹ دیکھیں، ان کے قانون کو دیکھیں، اور پھر دیکھیں کہ کیا آیا ہمارے میں وہی قانون ہے. قانون بنے ہوں گے، عمل نہیں ہے. اور اس چیز کے لیے کھڑے ہو جائیں. ہر جلسے جلوس میں کھڑے ہوں. مریم آ رہی ہے تو اس سے سوال کریں کھڑے ہو کر کہ آپ یہ دیکھیں. عمران خان آ رہا ہے تو اس سے جو آپ کے دل میں سوال ہے، آپ کا حق ہے، اس سے سوال کریں کہ آپ یہاں پر غلط ہیں. بالکل درست فرما. دیکھیں ہم عوام کو اتنا بیوقوف لوگ بنایا کہ میں عوام کے لیے آئی ہوں، میں ان غریبوں کو روتا نہیں دیکھ سکتی. ان سے کہیں نہ اپنی جائیداد بیچیں. عمران خان کا نام سب سے پہلے میں لے لیتا ہوں، ہی از مائی لیڈر، ٹھیک ہے، بٹ میں سب سے پہلے عمران خان، نواز شریف اور زرداری، یہ 3 سے 4 بندے، ٹوٹل 4 بندے اپنی جائیداد بیچ دیں سب سے پہلے، اور پاکستان کے نام کر دیں. آپ پاکستان کو چاہتے ہیں نا، ایون فیلڈ، یہ جو پاکستان سے پیار کرتے ہو، پاکستان کی خدمت کرتے ہو، تو ملک کے لیے کر سکتے ہیں، رائٹ. سب سے پہلے نا اس الیکشن میں ان سے سوال یہ کیا جائے، جی آپ محبت کرتے ہیں اپنی جائیداد بیچیں اور آپ پاکستان کے قرضے میں لگا دیں، کچھ تو اترے گا. یہ کرا کے دکھا دیں. ایک بھی شخص ان میں سے اگر یہ کر دینا تو میں جرمدار ہوں گا، مجھے پھانسی لگ. کوئی بھی نہیں کرے گا. عوام کو جھوٹے لارے رپے انہوں نے دیے ہوئے ہیں. ہم عوام ہے، ہمیں یہ پتہ ہے اگر ایک دفعہ نواز شریف یا ان میں سے کسی نے آ کے مجھ سے ہاتھ ملا لیا نا تو 7 نسلیں بس نواز شریف کو ووٹ دیں گی. اور نواز شریف نے میرے ساتھ ہاتھ ملایا تھا، رائٹ. ایسا ہی ہے. صرف یہی چکر چل رہا ہے. اصل یہ ہے کہ بھائی اب ہمیں عوام کو، اور عوام اس چیز کا سدباب کر سکتی ہے. جہاں جلسے جلوس ہوں 10 بندے کھڑے ہو کر اپنے سوال لکھیں کہ آپ یہ کر سکتے ہیں ہمارے لیے، ابھی کریں، آن دا میڈیا کریں. اور پھر وہ جو ادارے، میں پھر کہتا ہوں کہ صحافت، اس ملک کو سدھارنے میں صحافیوں کا بڑا ہاتھ ہو سکتا ہے اگر یہ سچے ہو جائیں.
इंशाल्लाह सर। और जहाँ तक MIM न्यूज़ का प्लेटफार्म है, इंशाल्लाह हाजिर हैं। और ये प्रोग्राम भी हमने इसीलिए रखा है कि कौम बोले, कौम बताए और कोई सुने, काश कि किसी के दिल में उतर जाए हमारी बात। तो आपने माशाल्लाह बहुत अच्छी बात की, मोहतरम ने बहुत अच्छी बात की। तो मैं इस पर यही कहूँगा कि कौमी राय जिंदाबाद, पाक कौम जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। हमारा प्रोग्राम है कौमी राय, MM न्यूज़ की तरफ से कौमी राय। तो आप बासियत पाक कौम, अपने मुल्क के मौजूदा हालात, इसके ऊपर आप राय देना चाहें कि मुल्क के हालात हैं कैसे, इसमें इदारों को क्या करना चाहिए, इसका हल भी अगर आपकी समझ में आए तो आप बता सकते हैं। आप कौम हैं, आपका पूरा हक है। ये इस वक्त तो पाकिस्तान के हालात बहुत ख़राब चल रहे हैं, क्योंकि आगे से महंगाई है, गरीब बंदा कुछ नहीं कर सकता। पहले जो कारोबार थे वो भी अब ख़त्म हो गए हैं बिल्कुल। हमारा ये बर्गर का काम है, इसमें जो अंडे हम 280 रुपये की ट्रे लेते थे वो आज 700 की ले रहे हैं। अल्लाह। तो इससे हमारी यही गुजारिश है कि कुछ क्लेम किया जाए इस कौम के लिए। तो इसमें यानी कि एज एक कौमी बाशिंदा पाकिस्तान कौम की हैसियत से आप कोई ऐसा हल भी समझ में आता है कि यार इदारे अगर ये कर लें, हुकूमत ये कर ले, जमातों को ये कर, या हमें कौम की हैसियत से अपने तौर पे यार ये काम तो करना चाहिए, ये कौम की भी जिम्मेदारी है, मुल्क हमारा भी तो है, हम भी अभी अपने वतन के लिए कुछ करें, तो क्या करना चाहिए? जी बिल्कुल, हमें भी अपने वतन के लिए करना चाहिए, कुछ ना कुछ मेहनत करनी चाहिए, अपने मुल्क को अच्छा बनाना चाहिए। उसके लिए अब बाकी जो भी गलत काम हो नहीं करने चाहिए। बहुत अच्छी बात है। बस मेरा यही कहना है कि जो भी है, जिसकी भी हुकूमत है, हमें बस सुकून चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। बहुत खूब, पाकिस्तान जिंदाबाद। तो देखते रहिए MIM न्यूज़। सर हमारा MIM न्यूज़ की तरफ से एक प्रोग्राम है कौमी राय के हवाले से कि बहैसियत पाकिस्तानी शहरी, कौमी बाशिंदा, पाक कौम, आपकी ज़िम्मेदारी है अपने वतन के लिए आप अपनी राय से आगाह करें। हमें भी, इदारों को भी, अपनी सियासी जमातों को भी, और कौम की हैसियत से हमारी कौम को भी कोई बेहतरीन और अच्छा किरदार करना चाहिए। और इदारों को और इस मुल्क की सूरत हाल के ऊपर आपकी क्या राय है कि इसका हल क्या है और कैसे इसको देखते हैं? अच्छा, ये है कि गुड नेम आपका? अब्दुल हमीद नाम है मेरा। ठीक है, मैं ये चाह रहा हूँ कि जो मुल्की हालात चल रहे हैं, सियासतदान तो आपस में ही लगे हुए हैं। ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। अब मुझे मिले, वो कराए मुझे मिले, मतलब मैं जीतूँ मैं जीतूँ। जब वो इलेक्शन जीत के आते हैं तो फिर वो होता ये है कि अपने खाने के चक्कर में लग जाते हैं और आवाम पिस रही होती है। ठीक है, अभी देखिए महंगाई इतनी हो गई है कि मैं अगर चाय के वाली होटल पे बैठा हुआ हूँ तो 2-4 साल पहले यही चाय 40 रुपये 30 रुपये की मिलती थी। अभी जी बिल्कुल, चाय आप देखें कि 60 रुपये की, अगर आप कट पिएंगे जो आधा कप है हाफ, वो भी जो है 40 रुपये का हो गया है। अब आप देखें बाहर जाएंगे तो सब्ज़ी महंगी, बाकी चीज़ें महंगी, सारी चीज़ें महंगी हैं। आवाम जो है पिस रही है। मतलब ये कि जो निचला तबका है, मिडिल क्लास और निचला तबका, जो अपर लेवल पे बैठे हुए हैं, जैसे सियासतदान हैं, ये सब तो सिर्फ न खाने के चक्कर में लगे हुए हैं। अब जो भी पार्टी उठा लो, भले इमरान खान हो, हाँ बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, पीपल्स पार्टी हो, जो भी हो, जब आते हैं वो अब गवर्नमेंट में पहले तो बहुत मिस्कीन बने होते हैं कि ये है वो है, हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन जब वो अब इक़्तिदार में आ जाते हैं वो सब सबज बाग दिखा रहे होते हैं और बड़ी बड़ी बातें होती हैं, लेकिन बाद में हकीकत कुछ और हो जाती है। तो ये है कि सबको ये सोचना चाहिए कि मुल्क पाकिस्तान जो 1947 में आज़ाद हुआ, उसके बाद मतलब कोई ऐसा बंदा नहीं है जो मुल्क का वफादार हो या कुछ हो। जो भी आया है लूटा है मुल्क को। यूँ कह रहे हैं कि जो कौम को अब लीड करे, कौम जिसके पीछे चले, ऐसा कोई नज़र नहीं आ रहा। नज़र नहीं आ रहा, अभी तो नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि मुल्क के लिए मुफाद में सोचना चाहिए। ठीक है, और बहुत कुर्बानियों के बाद हमें ये मुल्क मिला था। बेशक, कोई शक नहीं। ये है कि कोई ऐसा बंदा होना चाहिए, लेकिन अभी नज़र कोई नहीं आ रहा। और आवाम ये है कि आवाम बेचारी पिस रही है, लेकिन ये है कि आवाम में भी इतना शऊर नहीं है कि सड़कों पे निकलें। महंगाई कितनी होती है, रातों रात पेट्रोल बढ़ जाता है, पेट्रोल का डॉलर बढ़ जाता है। बाकी मुल्कों में देखें आप कि अगर 2 रुपये की महंगाई होती है तो दूसरे दिन ना पूछा जाता है कि भाई 2 रुपये की महंगाई क्यों हुई। यहाँ इसका कोई रीज़न, कोई जवाब कौम को भी तो दिया जाए, तो कौम को आगाह नहीं किया जाता। बिल्कुल दुरुस्त फरमा। लेकिन कौम भी बाशऊर नहीं है ना, कौम भी सो रही है। कौम को पूछना चाहिए। बाहर जब सड़कों पे निकलेंगे या कुछ होगा, एहतजाज होगा, तो ज़ाहिर है कोई पूछेगा
یہ میری نظر میں آپ نے بہت بڑا کڑوا سچ بولا ہے. جو قوم سو رہی ہے اور حقیقت میں ہماری قوم سو رہی ہے, اس کو جاگنا چاہیے. تو آپ قوم کی اہم ذمہ داری کے حوالے سے, یعنی کہ قوم کا کردار, کیونکہ قوم کے کردار کے بغیر کبھی ملک کھڑے نہیں ہوتے. پاکستان بنا ہے تو قوم کا کردار ہے. تو قوم کو اپنا کیا کردار اس حالات میں ادا کرنا چاہیے کہ ہمارا وطن سنبھلے اور بہتری کی طرف ہم جائیں. اچھا, قوم کو پہلے تو اچھے جو نمائندے ہیں ہمارے, جو ایم پی ایم این ایز ہیں, اس کو اچھے کو منتخب کرنا چاہیے, اپنا ووٹ کا صحیح استعمال کرنا چاہیے, ٹھیک ہے, اور تب جا کے کوئی ملک کی بہتری آئے گی. لیکن یہاں پر مجھے نہیں لگ رہا ابھی, لیکن یہ کہ میں ایک مشورہ دے رہا ہوں, میں اپنے آپ جو میرے خیالات ہیں, ہاں میرے خیالات ہیں کہ ہمیں نہ دیکھنا چاہیے کہ جو نمائندہ جو بھی مطلب آگے آ رہا ہے, ایم پی ایم این اے یا کوئی بھی وزیر اعظم, اس کو منتخب کر رہے ہیں تو جس کو اہل سمجھیں کہ یہ اچھا کام کرے گا اس کو ووٹ دیں. جب تک ووٹ کا استعمال صحیح نہیں ہوگا تب تک کچھ نہیں ہوگا. بہت خوب, بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ایم آئی ایم نیوز کے پروگرام قومی رائے کے حوالے سے قوم کی رائے آپ نے سنی, آپ نے دیکھی, جانی. تو قوم چاہتی ہے کہ ہمارے ملک میں کچھ بہتر سوچا جائے, بہتر کیا جائے, قوم کو ریلیف دیا جائے. اور قوم کو ریلیف دینے کے لیے ہماری حکومت, اپوزیشن, جتنی بھی جماعتیں ہیں, جتنے بھی ادارے ہیں, ان سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس چیز پر خاص توجہ کریں کہ قوم کو کیسے اس مہنگائی کے سیلاب سے نکالا جائے. یہ غریب مزدور آدمی کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ وہ اس میں اپنے گھر کو کیسے چلائے, وہ کیسے آگے بڑھے, وہ کیسے اپنے بچوں کو پڑھائے. اور جب تک قوم کے پاس تعلیم نہیں ہوگی, شعور نہیں ہوگا, تو ملک کیسے آگے بڑھ سکتا ہے. تو آپ اپنی رائے سے آگاہ کریں. ایم آئی ایم نیوز کی ٹیم پورا پاکستان, کسی بھی شہر میں, معذرت کے ساتھ کسی بھی دن, کیونکہ میں ٹائم نہیں دے سکتا, لیکن کسی بھی دن, کسی بھی وقت آپ کے درمیان آ سکتی ہے. تو آپ اپنے سوالوں کے لیے رہیں تیار اور اپنے علاقے سے ہم سے کریں کانٹیکٹ, تاکہ جتنا جلد ممکن ہو ایم آئی ایم نیوز کی ٹیم قومی رائے کے حوالے سے آپ کی دہلیز تک پہنچے. اور بہت بہت شکریہ ہمارے کیمرہ مین عبداللہ مرزا کے ساتھ آپ کا میزبان ایم بی مغل شہنشاہ, بیورو چیف کراچی, ایم آئی ایم نیوز پاکستان. قومی رائے زندہ باد, پاک قوم زندہ باد.